अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर्स। द नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूं हुदा माजिद और आपके लिए लेकर आई हूं ज़म हरीर बाय अमारा हुसैन की एपिसोड नंबर 11। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। छठा बाब, दशनाए पहना। अगर मैं कहूँ कि ये दुनिया किसी और दुनिया का जहन्नुम है। इतवार की शाम, आज आसमान पर फैलता जामनी रंग अभी खिलता हुआ था। इसे स्याही में बदलने में कुछ देर लगनी थी। चंद स्याह उकाब बादलों के सफ़ेद धुनों में ऊपर कभी नीचे उड़ाने भर रहे थे। हर उड़ान के साथ वो अपनी मखसूस सदा लगाते जो फिजा में दूर तक बाजगश कर जाती। इनकी उकाबी नज़रों के नीचे, बहुत नीचे मॉन्स्टर शहर के जंगलात के करीब इस बड़ी से शफाफ पानी की झील के करीब किसी साए को बेताबी से मनलाते देखा था। उकाब ने फिजा में एक और उड़ान भरी और इस दफ़ा इसने नजरें स्याह सांप नुमा बल खाती सड़क पर थी, जिस पर चलती सफ़ेद रंग की गाड़ी तेजी से झील की जानिब बढ़ रही थी। दफ्तन जैसे इस साए ने किसी की आमद को भांप लिया हो। वो कुछ देर वहीं ठहरा रहा, गोया को सूंघ रहा हो, और फिर इसी लम्हे वो तनाव दर दरख्तों के किसी झुंड में गायब हो गया। शायद वो सामने नहीं आना चाहता था। इन तनावदार दरख्तों के झुंड में सब्ज पत्तों से लदी टहनियों और शाखों के बीच वो झील को बिना किसी रुकावट के देख पा रहा था। इसके कानों ने गाड़ी के इंजन की हल्की ना होने वाली बराबर आवाज़ सुनी, और फिर दरवाजे खुले और बंद हो गए। झील किनारे कदमों की आवाज़ ने इर्ताश पैदा किया। तुम मुझे इस तरह अचानक कहीं भी पहुँच कर नहीं कर सकते डिक्टेट नहीं कर सकते। दाऊद सुल्तान दरख्त के पत्ते पर रखा साए का हाथ नस्वानी आवाज़ में आती इस नाम की सदा पर यकदम पीछे को हुआ। इसके कान खड़े हुए। तुम यहाँ आकर मेरी मदद कर रहे हो, लेकिन इसके अलावा मेरा और तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है। तुम्हें लग रहा है मैं तुमसे ताल्लुक बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। जैकेट की जेबों में हाथ फंसा इसने झील को जायजा लेती नजरों से देखा, गोया फिजा में छाई पुरस्रारियत की वजह खोज रहा हो। फिर इसने नजरें झील से हटकर जमीन पर फैले पत्थरों पर पड़ी। दो तरफ फैले पत्थर हमवार थे, लेकिन बीच में किसी जगह नाहमवार पत्थरों की एक कतार सी थी जो घने दरख्तों तक जाती थी। मुझे लग नहीं रहा ये सच है। कोई भी अजनबी ऐसी हरकत करेगा तो सामने वाला यही समझेगा वो तिलमिलाई थी। क्या तुम्हें लगता है अब हम भी अजनबी हैं? नाहमवार पत्थरों के साथ साथ चलते वो एकदम बोलते हुए रुका, और फिर इसके जानिब पलटा जो सीने पर हाथ बांधे हुए थे, तने हुए चेहरे और नापसंदीदा निगाहों से इसे देख रही थी। मेरा मतलब है, मुझे लगता है शायद हम माजी में पड़ोसी या रिश्तेदार रहे हों। तुम्हारे दादा के तवस्सुत से बोल रहा हूँ। मेरे वो गार्जियन थे, इसलिए। बाकी तुम कुछ गलत मत समझना। लड़कियां बहुत जज्बाती होती हैं, बहुत जल्द उम्मीदें वाबस्ता कर लेती हैं। मैं तुमसे 0% भी इंटरेस्टेड नहीं, पहले से बता रहा हूँ। हाथ उठाकर जैसे इसने मुस्तकबिल के किसी भी इल्ज़ाम से खुद को बरी किया, वो पैर पटकती हुई सीने पर हाथ लपेटे इसके करीब आए। मुझे तुम जैसे मगरूर और ख़ुद को कुछ समझने वाले सेल्फ सेंटर्ड लोग सख्त जहर लगते हैं। इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ था। अगर तुम्हें लगता है कि लड़कियां ऐसी होती हैं तो वो तुम्हारा अपना तजुर्बा है। मैं और मेरी जैसी लड़कियां तुम जैसी कातलों को पसंद करने के बजाय पुलिस के हवाले करना पसंद करेंगी। कातिल? वो ठिठक कर रह गया। माथे पर बल से नमूदार हुए थे। वो इसको ठटकते देखकर इस्तज़ा मुस्कुराई और फिर सर छटक दिया। अब वो ज़मीन से गोल चपटे पत्थर उठा रही थी। तुमसे ये किसने कहा है? मुझे भी वैसे ही सब मालूम हो जाता है जैसे तुम मेरी लोकेशंस का पता लगा लेते हो। वो कुछ देर वहीं ठहरा इसे पत्थर जमा करते हुए देख रहा था। वो जानता था वो क्या करने वाले थे। वो खुद भी पानी के किनारे अक्सर औकात पत्थर इकट्ठे करके इन्हें पानी पर फेंकता और दूर तक सफ़र करते देखता जाता था। तो फिर तुम्हें मुझसे अच्छे रवैये में बात करनी चाहिए। मुझे गुस्सा भी आ सकता है। और वो पत्थर उठाते उठाते इसकी बात पर उलझी। फिर गर्दन मोड़ के इसे देखा। दाऊद सुल्तान का रुख इसी जानिब था। मैं गुस्सा बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसके चेहरे के तासरात सर्द हुए, लहजे की गर्माइश ठंडी पड़ती गई। इसके कदम फरीसा की जानिब आहिस्तगी से बढ़ने लगे। इसलिए मैं गुस्सा दिलाने वालों को ही ख़त्म कर देता हूँ। इसके हाथों में जमा किए हुए 5-6 पत्थर छूटकर इसके जूतों पर गिरे। हरनी जैसी आंखों में खौफ सा उमड़ आया। वो इतनी जल्दी खौफजदा होने वाले लोगों में से नहीं थी, लेकिन इसके करीब खड़ा ये शख्स कुछ देर पहले वाले शख्स से यकसर मुख्तलिफ था। 2 कदम पीछे हटी और इसके खौफजदा चेहरे पर नजरें टिकाए हुए था, और वही जान ज़दा बिना सांस लिए इसे तक रही थी। आइंदा मुझे कातिल मत कहना, वरना मैं तुम्हारी बात सच साबित कर दूंगा। इसके चटकते सर्द लहजे ने परीसा को नान के जिस्म में सरसराहट सी फैला दी।
وہ اس کے بے ساختہ بدلتے لہجے پر ہڑبڑائی تھی۔ وہ کچھ دیر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد دوبارہ اس کی طرف متوجہ ہوا، تو یہاں تمہیں کیسی مدد چاہیے تھی؟ کچھ دیر قبل والی ٹون واپس لوٹ آئی، جیسے اس نے کچھ دیر پہلے کچھ سخت کہا ہی نہ ہو۔ وہ جو کچھ فاصلے پر ہاتھ سینے پر باندھے اس سے بے نیازی برتنے کی کوشش کیے کھڑی تھی۔ اس نے اس کے لہجے پر آنکھوں میں امڑتی نمی کو چھپانے کے لیے اس کی طرف سے منہ موڑ دیا تھا، سختی سے پلکیں زور زور سے جھپکی، پھر گلا کھنگاڑتے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ مجھے یہاں ایک شخص ملا تھا اور اس نے مجھے کہا تھا کہ جس شخص کے پاس تمہاری ماں کی ڈائری ہے میں اسے اس کے پاس یہاں جھیل لے آؤں۔ وہ یوں ہی ایک دم اسے آن وارد ہوا تھا اور پھر اسی طرح ایک دم غائب ہوا تھا۔ وہ خاموش ہوئی، پھر اس نے پیچھے درختوں کے جھنڈ کو دیکھا۔ ایک عجیب سا احساس فضا میں پھیل گیا تھا۔ کچھ بتایا اس نے کہ وہ یہیں کیوں ملنا چاہتا ہے؟ وہ گرے آنکھیں چھوٹی کیے اس کے چہرے کے تاثرات کھوج رہا تھا۔ نہیں، اوکے، شانے اچکائے، کرتے ہیں پھر انتظار۔ اس نے اسے دیکھا تھا اور پھر تالاب کی جانب آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا گیا۔ پریسا اس کے مخالف موجود گھنے درختوں کے جھنڈ کی جانب بڑھی، پھر اس نے ان میں سے ایک درخت کے تنے پر ہاتھ پھیرا۔ نہ جانے وہ نشان جو اس نے اس دن درختوں پر لگائے تھے کیسے غائب ہوئے تھے۔ اس کی آنکھیں پرسوچ ہوئی تھی۔ قدرت شاید اسے کچھ بتانا چاہتی تھی، لیکن وہ یہ سب سمجھنے سے قاصر تھی۔ جس زبان میں قدرت اس سے بات کر رہی تھی وہ اس جادوئی زبان سے نابلند تھی۔ اس نے ایک تھکی ہوئی سانس خارج کی اور وہیں اس درخت کے تنے سے ٹیک لگا کے کھڑی ہو گئی۔ اس سے چند قدم دور کھڑے داؤد نے جھیل میں ایک گول چپٹا سا پتھر پھینکا تھا جو اچھل کر پانی پر تیزی سے چھپا کے مارتا دور ہوتا چلا گیا تھا۔ جہاں جہاں سے وہ گزرتا گیا تھا وہیں گول دائرے بناتی لہریں چھوڑ گیا۔ پریسا نے سرخ کوٹ کی جیب سے وہی نوٹ بک اور پین نکالا جس نے لائبریری میں خریدے تھے۔ اس نے لائبریری جاتے وقت اسے جیب میں یوں ہی ڈال دیا تھا۔ وہ نوٹ بک کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی۔ اس کا دل کسی بھاری بوجھ تلے دبا ہوا تھا۔ کبھی کبھار انسان ایسی حالت میں ہوتا ہے کہ کچھ سمجھ نہیں پاتا، اپنا آپ ہی اجنبی لگتا ہے۔ اپنے آپ کو سمجھنا دوسرے لوگوں کو سمجھنے سے کہیں زیادہ مشکل ہے۔ ایسے ہی کبھی کبھار جب وہ اپنے خیالات کی کسی الجھی ہوئی گتھی کو سلجھا نہیں پاتی تو کاغذ اور قلم اس کے دوست بن جاتے تھے۔ اس نے درخت کے تنے کے قریب زمین کا جائزہ لیا اور پھر وہیں بیٹھ گئی۔ تنے سے ٹیک لگائے اس نے گھٹنوں پر نوٹ بک رکھی، پھر یوں ہی وہیں بیٹھے بیٹھے اس نے چہرہ اٹھا کر آسمان کو دیکھا۔ اگر میں یہاں بیٹھ کر روز کچھ لکھتی تو کتنا پرسکون رہتی۔ سوزین کی باتیں اس کے دل پر لگی تھیں، لیکن ناکام ہونے کا ڈر مستقل دل میں تھا۔ اسے ایک دم اپنا مینیو اسکرپٹ یاد آیا تھا جسے اس نے اسی جھیل کے کنارے جلا ڈالا تھا۔ ابھی بھی اس نے پین کا ڈھکن کھولا تھا، پھر ایک ہاتھ میں نوٹ بک تھام کے اس پر کچھ لکھنے لگی۔ کبھی کبھار اس کا یوں ہی دل چاہتا تھا کہ کبھی کچھ بھی لکھ ڈالنے کا۔ ابھی بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ اس نے پہلے پین چیک کرنے کے لیے سفید بے داغ نئے نکور کاغذ پر چند آڑی ترچھی لکیریں کھینچی، پھر لکھنا شروع کیا۔ اس وقت اس کا ذہن صرف اپنی ذات کے گرد گھوم رہا تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ وہ اپنے آپ سے واقف نہیں تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اگر تقدیر اسے کبھی کسی دوراہے پر لا کھڑا کرے تو وہ آسانی سے کوئی ایک راستہ چن پائے گی یا نہیں، یا پھر کوئی بھی راستہ چننے کے بجائے پیچھے ہٹ جائے گی، کیونکہ نئے راستوں نے انہوں نتائج اسے ہمیشہ ڈراتے تھے۔ اس کی آنکھوں میں ایک حسرت سی ابھری۔ کاش دنیا میں ہر شخص کے نام کی ایک کتاب ہوتی اور وہ اس شخص کے بارے میں سب کچھ اس میں لکھا ہوتا، اس میں ہر راستے کا تعین ہوتا۔ سوچتے ہوئے وہ افسردگی سے پھیکا سا مسکرائی تھی، پھر اس نے اپنے ہاتھ کو نئے صاف صفحات پر پین تھامے چلنے دیا۔ اگر میرا ہر لفظ چابی ہو تو اس سے ان بند دروازوں کو کھولنا چاہوں گی جو میری شخصیت کے رازوں تک جاتے ہیں۔ اس نے آخری لفظ لکھا تھا۔ آسمان پر چھائے سرمئی بادل زور سے گرجے اور ساتھ ہی اسی پل پانی کے زوردار چھپاکے کی آواز فضا میں گونجی۔ اس نے آواز پر تیزی سے نوٹ بک سے نگاہیں اٹھائیں۔ اس سے ذرا فاصلے پر جھیل کے پانی میں اچانک ہلچل سی مچی تھی، جہاں کچھ دیر قبل داؤد سلطان کھڑا تھا اب وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ نوٹ بک اور پین جیب میں ڈال کر تیزی سے تالاب کی جانب لپکی۔ وہاں داؤد کا کوئی نام و نشان نہ تھا۔ جس جگہ وہ کھڑا تھا وہ حواس باختگی سے بھاگتی ہوئی وہیں آ کھڑی ہوئی تھی، پھر وہ چند قدم چلتے جھیل میں آگے بڑھی جہاں چند لمحے پہلے پانی کی ہلچل تھی۔ پانی اس کے گھٹنوں سے نیچے تھا، وہاں ڈوب جانے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا۔ اس نے ایک دائرانہ ہی جان زدہ نگاہ تالاب پر ڈالی اور پھر حلق کے بل چیختے ہوئے اس کا نام پکارا۔ اس کے آواز کی بازگشت دور تک پھیلتی گئی۔ اسے چند لمحوں تک اپنی آواز آس پاس گونجتی سنائی دی۔ درختوں کے جھنڈ میں پتوں سے بھری پتیوں پر بارش کی بوندیں ٹپ ٹپ کرتی تیزی سے گرنے لگی۔ آنکھوں میں اچانک پڑنے والی اس افتاد پر بے خدشات کے طوفان اٹھ رہے تھے۔ وہاں چھائے اندھیرے میں کھڑے سائے نے اس منظر کو دیکھا تھا اور ششدر رہ گیا۔ پریسا کا سرخ کوٹ گھٹنوں سے نیچے پانی سے گیلا ہو چکا تھا۔ کیا یہ اسی نے کیا تھا؟
इस अजनबी शख्स ने जो इस दिन जंगल में आन वारिद हुआ था। इसने सोचा, फिर वो ठटकी, लेकिन अगर इसने इस शख्स ने किया है तो वो सामने क्यों नहीं आता? तालाब में खड़े खड़े इसने दोनों हाथ परेशानी में अपने सर पर रखे, बर्फ के मानंद ठंडा पानी इसके जूते गीले करके जैसे इसके पाँव मुजम्मद करता जा रहा था। इसने एकदम सर उठाकर सुरमई आसमान से गिरती बूंदों को देखा। बिजली चमक और बादल फिर से गरजे और फिर वो फासले पर खड़ी दाऊद की गाड़ी की जानिब लपकी। दरवाजे के लॉक्ड नहीं थे। वो उजलत से ड्राइविंग सीट पर बैठी। बारिश जोर पकड़ती जा रही थी। शीशे पर पानी की मोटी लकीरें फिसलती जा रही थी। अकेलेपन और खौफ के एहसास से ने इसे बुरी तरह अपनी लपेट में लिया था। इसने जूते उतारे, पाँव ठठर रहे थे। दफ्तन गाड़ी में फ़ोन की अनजान सी घंटी बजने लगी। शायद दाऊद सुल्तान का फ़ोन बज रहा था। इसने इधर उधर झांका। डैशबोर्ड के नीचे इसका फ़ोन सफ़ेद वायर से कनेक्टेड था, शायद चार्ज करने के लिए रखा गया था। इसने वायर निकाल के फ़ोन हाथ में लिया। वहाँ स्क्रीन पर तारिक कॉलिंग जगमगा रहा था। इसने कॉल पिक की। चेहरा किसी तूफान की जद में था। हेलो बॉस। इसने इसके कानों से कोई जानी पहचानी आवाज़ टकराई। इसने पहचानने में कुछ वक्त लिया। जहन में झमाका हो, यह इसी शख्स की आवाज़ थी जो इससे होटल ग्रैंड में मिला था। लेकिन वो एकदम चौंकी। वो इसे यहाँ आने का नहीं बता सकती थी। इसकी बात पर कोई यकीन नहीं करता। इसने गड़बड़ाते हुए फ़ोन बंद किया। घंटी फिर बजने लगी। इसे कोई छूट खड़ना था। वो इस जगमगाते नंबर को देखने लगी। इसने खिड़की के बाहर झील पर हलचल मचाती बारिश को देखा। क्या वो ठीक होगा? दिल पर लदा बोझ कुछ और बढ़ने लगा। कुछ सोच के इसने कॉल उठाई। गाड़ी में घंटी के बायस फैलता अरताश खत्म हो चुका था। हेलो सर। दूसरी जानिब तारिक ने नस्वानी आवाज़ पे बेयकीनी से फ़ोन को देखा। दाऊद के फ़ोन से लड़की की आवाज़ आई और एकदम इसे झटका सा लगा। वो आवाज़ परीसा कुनान की थी। इसने गर्दन पर हाथ फेरा। ये इसका बॉस क्या कर रहा था? इसके चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट फैली जो कि परीसा कुनान के अगले जुमले ने रफू चक्कर कर दी। सर, क्या आप मुझे सुन रहे हैं? आपके बॉस मुझे यहाँ अकेला छोड़कर चले गए हैं। बारिश हो रही है और मैं शहर मॉन्स्टर के जंगल के बीचों बीच हूँ। इसने एक ही सांस में जल्दी जल्दी कहा था। क्या छोड़कर चले गए? क्या मतलब? आप लोकेशन भेजें मुझे, लेकिन शायद वो कुछ देर तक आ जाएं। आप इंतज़ार नहीं प्लीज़, मुझे यहाँ डर लग रहा है। मैं इनकी गाड़ी में हूँ, मैं कुछ करता हूँ, आप लोकेशन भेजें। इसने फ़ोन रखा और अपना मोबाइल तक गाड़ी में छोड़ गया। ये कैसे मुमकिन था? वो शशोपंज का शिकार हुआ। परीसा ने अपने फ़ोन से जल्दी से तारिक के नंबर की तस्वीर ली। मुबादन दाऊद का फ़ोन बंद ना हो जाए, क्योंकि इस पर लगे लॉक की वजह से वो इसे खोल ना पाती। इसने इस नंबर पर लोकेशन भेजी और दूसरी जानिब तारिक लोकेशन मिलते ही गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। ये बंदा इस लड़की को लेकर वहाँ करने क्या गया था? वो ये बात मान ही नहीं सकता था। वो इसमें इंटरेस्टेड था। इसके लिए ये गधे के सर पर सींग देखने की ख्वाहिश करने वाली बात हो जाती। इसकी गाड़ी मुख्तलिफ मोड़ मुड़ती तेज़ी से जंगल की जानिब बढ़ी रही थी। कुछ ही देर बाद जब वो गाड़ी से उतर रहा था तो उसने स्याह छतरी सर पर तानी हुई थी। बारिश मुस्तकिल बरस रही थी। गाड़ी के शीशे पर उंगली के पुश से दस्तक देकर तारिक ने अंदर से देखना चाहा। सर्दी और शीशे पर बरसते ठंडे पानी के बायस गाड़ी का शीशा धुंधलाया हुआ था। अंदर बैठी परीसा का चेहरा परेशानी की तस्वीर बना हुआ था। आंखों में खौफ की परछाइयाँ थीं। इसकी भीगी लटें चेहरे से चिपकी हुई थी, जो बाहर बारिश में चंद सा आते खड़ी होने के बायस नम हुई थी। इसने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और तारिक पर नज़र पड़ी, जिसके चेहरे पर हैरत और उलझन के मिले जुले तासरात थे। किस तरफ गया था वो? सवालिया नज़रों से पहले इसे देखा, फिर इर्द गिर्द नजरें दौड़ाई। छतरी से पानी की धार बहती ज़मीन पर गिर रही थी। झील के पानी पर तड़ातड़ गिरती बारिश शोर मचा रही थी और दरख्त हवा के बायस झूमते खौफनाक से लगते थे। पता नहीं, मैं झील के पास थी, पीछे देखा तो कोई नहीं था। आपके बॉस वाकई तहजीब से आरी इंसान है। कोट को अपने गिर्द लपेटकर सर्दी से बचने की कोशिश करते इसने नजरें इधर उधर भटकाई। अब कुछ ना कुछ तो बोलना ही था। ठीक है, आप मेरे साथ गाड़ी में आ जाएं, बॉस की गाड़ी में इधर ही छोड़ देता हूँ। लेकिन ये अनलॉक्ड है, चोरी नहीं हो जाएगी? इसने गाड़ी से उतरते अपना खदशा जाहिर किया। तारिक ने दूसरे हाथ में थामी दूसरी छतरी इसके हवाले की। इसे ठंडी हवा और बारिश के जोर से कपकपाते इसने उजलत से खोलकर सर पर तान लिया। नहीं होगी, मैं लॉक कर रहा हूँ। इसे बॉस आएंगे तो इनके फिंगरप्रिंट से अनलॉक हो जाएगी। ओह सही, इसने समझते हुए सर हिलाया। अब गाड़ियाँ भी फिंगरप्रिंट से अनलॉक होती हैं। वो गाड़ी थी भी लग्जरी, शायद तभी इसमें ऐसे फीचर्स थे। काले बरसते आसमान तले चंद कदम के फासले पर तारिक की लाई हुई गाड़ी की जर्द हेडलाइट्स ने इस जगह रोशनी फैलाई हुई थी। गाड़ी की तरफ बढ़ते छतरी थामे इसने एक लम्हे के लिए झील के पानी की जानिब पलट कर देखा था और इसका दिल जैसे डूब के उभरा था। न जाने वो कहाँ होगा। जहन में इसकी अपनी ही आवाज़ गूंजी। तारिक ने इसकी नज़रों के ताक़ुब में झील को देखा। क्या हुआ? कुछ है क्या वहाँ? इसकी आवाज़ पर वो चौंक कर पलटी। नहीं, कुछ नहीं।
सरनफी में हिलाया और बारिश के पानी से भीगे लब भींच दिए। वो गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठ गई। इसने गर्दन में उभरती गुलटी को अंदर धकेला। इसकी वीरान झील को तकती आंखों में एक नई फिक्र फैली हुई थी। शायद इस अनजान शख्स पर मुझे भरोसा नहीं करना चाहिए था। मैंने अपने मुफाद के लिए किसी और को मुश्किल में डाल दिया। इसने परेशानी में थोड़ी पर हाथ फेरा था। इसका दिल एक नई पछतावे की लपेट में आने लगा। अगर वापस ना आ सका तो, सोचते हुए इसने लबों पर जुबान फेरी। काश वो इसे अपने मसले में ना धकेलते। शायद मैं ही इस सारे मसले की जड़ हूँ। सर झटक कर इसने भीगती पलकें झपकी। बाहर गुजरते मनाजिर अंधेरे में ढके हुए थे। वो देख पा रही थी वो तो शीशे पर अपना आधा अधूरा अक्स और शीशे के कैनवस पर उभरती स्याह इसी अंधेरे से मिलती फिक्रें। अगला दिन ये यास्मीन कुनान के मोहल्ले के किसी घर का मंजर था। ये घर कॉटेज से चंद मिनट के रास्ते पर था। इस तरफ के सारे घर एक ही नक्शे के बने थे और एक कतार में थे। रात भर होने वाली मूसलाधार बारिश ने शहर को गीला कर दिया था। गीली मिट्टी और फूल पौधों की मिली-जुली बास ने सारे माहौल को अपनी लपेट में ले लिया था। ज़किया खातून के घर की तिकोनी गुलाबी छत पर बनी चिमनी से धुआं निकलता फिजा में तहलील होता जा रहा था। ये धुआं इनके घर की लिविंग रूम में जलते आतिशदान का था। बाहर की मुनासबत से लिविंग रूम आतिशदान में जलती लकड़ियों के बायस गर्म था। यास्मीन कुनान सुर्ख रंग के सोफों में से एक पर ज़किया खातून के मुकाबले बैठी थी। मोटे मोटे कपड़ों में मलबूस, हाथ में थामा चाय का कप आधा हो चुका था, जो बताता था कि वो वहाँ काफ़ी देर से मौजूद थी। लड़का तो बहुत अच्छा है, अच्छी टेक्सटाइल कंपनी में मैनेजर है, तनख्वाह अच्छी है और फैमिली भी छोटी है। तुम देख लो फरीसा, इससे पूछ गुछ कर लो, वो मान जाए तो बात आगे बढ़ाऊंगी मैं। ज़किया खातून ने जूतों से पैर निकालकर सोफे पर रखे और वहीं करीब रखा बारीक कंबल पैरों के गिर्द लपेटा। इन्होंने एक लंबा सा स्वेटर पहन रखा था और सर पर ऊनी टोपी थी। फरीसा को कोई मसला नहीं होगा, मैं ये रिश्ता हाथ से जाने नहीं देना चाहती। फारिग बैठी है घर पर, न काम न काज, बस जल्दी जल्दी इस फर्ज से सब दोष होना चाहती हूँ ताकि मरहूम शौहर की रूह को भी आराम आ जाए। लड़की से मिल लेंगी तो खुद ही राजी हो जाएगी। खाली कप पास रखी मेज़ पर रख के इन्होंने ज़किया को देखा। तुम इनको मेरे घर आने का कह दो, मैं फरीसा को बता दूंगी कि कोई इसे देखने आ रहा है। लेकिन यास्मीन, आजकल बच्चों को इस तरह शादी के लिए राज़ी नहीं किया जा सकता। पूछना पड़ता है, बाद में मसाइल उठ जाते हैं और फिर माँ बाप बच्चों को पर ज़बरदस्ती करते हैं क्योंकि ज़ुबान जो दे दी होती है फिर वो बेइज्जती भी बर्दाश्त नहीं होती। ज़किया ने अपने खदशात ज़ाहिर करके यास्मीन को देखा जो इसकी बात पर नाखुश सी लग रही थी। चलो देखते हैं। यास्मीन ने एक गहरी सांस ली। फिर मैं तुम्हें फ़ोन करती हूँ। पास पड़ा अपना पर्स उठा के इन्होंने कहा। इन्हें डर था कि इन्होंने परीसा से पहले ही बात की तो शायद वो मना कर देती। वो परीसा को अमर और दारिया के रास्ते का पत्थर बनने से रोकना चाहती थी। इसके लिए इन्हें बहुत सोच समझ कर सब कुछ करना था। इन्हें एक ऐसी चाल चलनी थी जो 100% काम कर जाए। नाकाम होने का इनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं था। वो सोचों में गलता गायब दिमागी से ज़किया से मिलकर घर से बाहर आ गई थी। ये शहर मास्टर के पुलिस स्टेशन के प्रोसिक्यूशन ऑफिस का मंजर था। शीशे की दीवार के इस पार खड़ा बुर्राक और मजीद 2-3 पुलिस एहलकार बमा हेड इंस्पेक्टर के शीशे की दीवार नुमा खिड़की के अंदर कमरे में मेज़ के गिर्द आमने सामने रखी कुर्सियों पर बैठे एडम महमूद को और डिटेक्टिव यूसुफ को देख रहे थे। कमरा पूरा खाली और ग्रे रंग के पेंट से मजीन था। कमरे के वस्त में रखी इस मेज़ पर एक सफ़ेद बल्ब रोशन था। ये दीवार नुमा शीशा कमरे की दाएं जानिब था जो कि अंदर की जानिब से शेडेड था। अंदर बैठे नफूस को अंदाज़ा न हो पाता था कि जिस कमरे से ये शेडेड शीशा जुड़ा हुआ था वो सब इंस्पेक्टर का ऑपरेटिव रूम था, जहाँ से इन्हें बखूबी देखा और सुना जाता था। क्या तुम इस रात शमसुद्दीन के घर गए थे जिस रात इनका कत्ल हुआ था? यूसुफ की एडम को अंदर तक जांचती आंखों में उलझन थी। इस शख्स ने आज पुलिस स्टेशन आकर खुद को ये कहते हुए हवाले किया था कि इसका इस जुर्म से कोई लेना देना नहीं है और पुलिस इसके पीछे किसी भी तरह की इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। इसका इस वक्त यूं भाग जाना खौफ के तहत था। वो इस झूठे इल्ज़ाम की बदौलत अपनी नई चलती हुई कंपनी और माँ बाप को अपने खिलाफ खामखा मुंतफिर नहीं कर सकता था। इस रात नहीं, लेकिन इससे पिछले दिन गया था और इस वक्त हमारी अच्छी मुलाकात हुई थी। एडम ने बिना किसी तरद्दुद के पुरसुकून लहजे में जवाब दिया। वहाँ और कौन कौन था? कुछ गैर मामूली जो तुमने वहाँ महसूस किया, क्योंकि तुम्हारी और शमसुद्दीन के बीच जो कॉल थी वो फेक थी, यानी AI जनरेटेड थी। लेकिन इसका पता हम लगा नहीं पा रहे। ये काम किसने किया है? जो कोई भी था इस काम में माहिर था। यास्मीन कुनान के भाई मुराद
बेज़िल अपनी फैमिली के हमरा थे। यूसुफ ने सामने रखी फाइल में कुछ लिख कर जवाब दिया। मतलब ये है कि कोई मुझे फंसाना चाह रहा है, लेकिन कौन और किस लिए? एडम ने उलझती आंखें यूसुफ पर टिकाईं। क्या कोई ऐसा बंदा है तुम्हारे सर्कल में जिससे तुम्हारी बनती ना हो? यूसुफ ने अगला सवाल किया। एडम कुछ सोच में पड़ गया था। लेकिन ऐसा कोई नहीं था, इसकी तो किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी। नहीं, कोई नहीं। नफ़ी में सर हिलाया यूसुफ ने, एक थकन ज़दा सांस भरी। इस केस का ना कोई सर था ना पैर, और जहाँ तक बात एडम महमूद की थी, इसके आने से पहले ही वो बेगुनाह साबित हो चुका था। इस मर्डर के पीछे जो कोई भी था, वो कोई शातिर दिमाग का शख्स था। इसने अपना कोई ट्रेस नहीं छोड़ा था। तो ठीक है फिर एडम, वो सादगी से मुस्कुराया। तुम जा सकते हो, माजरत कॉटेज फिलहाल सील्ड ही रहेगा। तुम्हें अपनी कंपनी का इंतज़ाम कहीं और करना पड़ेगा। हाँ, ओके। एडम ने जल्दी से समझते हुए सर इस बात में हिलाया। लेकिन खैर, मेरी कंपनी वहीं से काम कर रही है जहाँ पहले थी। मैं अब चलता हूँ। यूसुफ से मुसाफा करता हुआ वो उठ खड़ा हुआ। बाहर खड़े नपूस पे शिकस्त खुर्दा कदमों से अपनी जगह की जानिब बढ़ गए थे। ये केस इनका दिमाग घुमा रहा था। जहाँ कहीं उम्मीद की कोई किरण जागती, वहीं दम तोड़ जाती। बुराक ने सर पर हाथ फेरते हुए एक गहरी सांस खारिज की और गर्दन को इधर उधर घुमा के गोया जहन पर छाए ख्यालात की थकन उतारनी चाहिए। न जाने शम्स अंकल के साथ क्या हुआ था। इसका जवाब लगता है इनकी रूह ही दे सकती थी। ग्रीन हाउस के अंदर दिन का उजाला फैला हुआ था। शीशे की दीवार से अंदर झांको तो अंदर चिड़ियों की चहचहाट और पौधों की खामोशी के अलावा कुछ महसूस नहीं होता था। अंदर भूरी लकड़ी की मेज़ साफ सुथरी थी। आज मामूल की तरह इन पर टहनियाँ या फूलों के गुलदस्ते बनाने का सामान नहीं फैला था। ईंटों का फर्श बना था, साफ सुथरा था। जा बजा कुछ पत्ते थे जो सफाई के बाद गिरने की गुस्ताखी कर बैठे थे। ग्रीन हाउस के अंदर ही सामने की गोल पत्थरों वाली दीवार में लगा भारी दरवाज़ा खुला और एलिफ सर पर तिकोनी जर्द रुमाल बांधे बाहर आई। इसके हाथ में कपड़ों की बाल्टी थी जिसमें धुले हुए कपड़े पड़े थे। इसने ग्रे रंग की ढीली सी स्कर्ट पर नीला स्वेटर पहन रखा था। गर्दन जरा उठा के ढूंढती नजरों से एलिफ ने इधर उधर देखा। न जाने कहाँ ही लड़की बड़बड़ाते वो बाल्टी की एक तरफ रख गई थी। जब कोई औरत ग्रीन हाउस के दरवाजे पर नमूदार हुई, एलिफ ने शीशे के दरवाजे से इसको देखा, ठिठक कर बाल्टी जमीन पर रख दी। फिर तेजी से औरत की जानिब आई। सलाम। सादगी से मुस्कुरा के इस औरत को सवालिया नजरों से देखा जो कुछ तफ्तीशी निगाहों से गिरदो पेश का जायजा ले रही थी। वासलाम, कैसी हो? औरत ने खुला सा गाउन और फिर उसके ऊपर वैसे ही लंबा ऊनी कार्डिगान पहन रखा था। हाथ में इसने एक टिफिन बॉक्स थाम रखा था। एलिफ नाम है तुम्हारा? आगे चोटी की औरत ने अंदाजा लगाया। जी, एलिफ है। आइए अंदर, आ जाएं। एलिफ दरवाज़ा इस औरत के लिए खोलते हुए बशाशत से बोली। अरे नहीं, अंदर नहीं आ रही, बहुत शुक्रिया, ये जैतून देने आई थी। हमारे अपने बाग के हैं। टिफिन एलिफ को देते हुए इन्होंने गर्दन इधर उधर घुमाई। एलिफ ने इनकी निगाहों के ताक़ुब में कुछ ना समझी से इधर उधर देखा। न जाने वो क्या ढूंढ रही थी, लेकिन वो समझ गई थी कि आने का मकसद सिर्फ जैतून देना नहीं था। परीसा कहाँ है? बुलाकर इन्होंने बेसब्री से पूछा। पता नहीं, यहीं कहीं थी। क्यों, आपको कोई काम है इससे? एलिफ ने इसी नर्म मुस्कुराहट के साथ इस्तफसार किया। देखो, तुम बुरा नहीं मानना, मैं नहीं जानती थी तुम्हारा से क्या ताल्लुक है, लेकिन जब इस लड़की का दादा का इंतकाल हुआ है, ये लड़की मुझे शक में मुब्तला कर रही है। इनकी आवाज़ सरगोशी में बदली थी और वह कुछ राहसारी से एलिफ के करीब हुई थी। फिर दोनों हाथ उठाए। तुम यही सोचो कि मेरा क्या काम इसके मामलात में। लेकिन शमसुद्दीन साहब बहुत अच्छे इंसान थे। इनके साथ बहुत अच्छा वक्त गुजरा है, पड़ोस में। बस मैं इसी वजह से तुम्हें मुतल्ला कर रही हूँ, वरना तो मैं यास्मीन के पास जा सकती थी। लेकिन वो शायद सख्त रवैया अपना ले, और आजकल के बच्चे तो सख्ती पर मजीद बिगड़ जाते हैं। एलिफ इस औरत के चेहरे के उतार चढ़ाव को देख रही थी। ये इन्हीं औरतों में से थी जो सारा दिन बालकनियों में या खिड़कियों में खड़ी होकर दूसरे घरों के मामलात समझना चाहती थी। वो खुद अभी तक परीसा के किसी ज़ाती मामले में मदखल नहीं हुई थी, क्योंकि वो इसे खुद से किनारा करता नहीं देखना चाहती थी। वल्लाह थी, शुक्रिया। लेकिन दरअसल कुछ ही दिनों में पहले मैं काफ़ी अच्छे जैतून लाई हूँ। मज़ीद जैतून लेना ज़्यादती होगी, माजरत। सीने पे हाथ रख के इसने सर को शुक्रिया के अंदाज में खमसा किया था। आप ये किसी और को दे सकती हैं। परीसा के बारे में आपको शायद गलत फहमी हुई है। वो अपने काम से बाहर जाती है, वापसी पर कोई दोस्त ड्रॉप कर देता है। मैं इसकी बातों से बाखबर हूँ। नहीं, लेकिन तुम नजर रखो इस पे। मोहल्ले में रहने वाले लोग बातें बनाएंगे। इस औरत ने अपनी तमाम तिलमिलाहट छुपाते हुए एलिफ के टिफिन वापस किया। एलिफ ने इसके चेहरे पर उमटने वाली ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट वाज़ेह तौर पर महसूस की। ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे ज़रा काम करना है। लहजे की मिठास को एलिफ ने कम ना होने दिया। अलबत्ता अल्फाज से इस औरत को वो बावर करवा चुकी थी कि वो इस तरह के इन मामले में नहीं बोल सकती थी। ऐसे लोगों को संभालना वो खूब जान चुकी थी। ये दुनिया भरी पड़ी थी ऐसे लोगों से जो अपनायत के चूल्हे ओढ़े
اندر کا زہر چھپائے ہوئے تھے۔ ان لوگوں کو انہی کے زبان میں جواب دینے کے ہنر سے اب وہ بخوبی واقف تھے۔ یہ لوگ کچھ ایسے گھناؤنے کاموں میں ملوث تھے جو بظاہر گھناؤنے نہیں لگتے تھے، جو بہت چھوٹے لگتے تھے، لیکن یہ چھوٹے کام کسی اچھے انسان کی روح کو کچلنے کا سب سے بڑا سامان تھے۔ بظاہر یہ لوگ سادہ رویہ اپناتے تھے، لیکن اندر ہی اندر سر اٹھاتے شیطان کو تسکین دینے کے لیے چالیں چلتے تھے۔ انہیں اپنے مطابق چلانے کے لیے وہ جو لوگ ان کی چالوں میں آ جاتے تھے وہ ہمہ وقت اسی کی فکر میں ہوتے تھے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ برسوں پہلے یہاں آ کر اس نے پہلا سبق سیکھا تھا، لیکن اس سبق کو سیکھنے سے پہلے وہ کسی کٹ پتلی کی طرح پہلے ان لوگوں کے ظاہری لہجوں کا شکار ہوئی تھی۔ یہ بھی اس کے سیکھے جانے والے بہت سے ہنر میں سے ایک اہم ہنر تھا، جس کو سیکھے بغیر اس دنیا کے لوگ محض کٹ پتلی بن جاتے تھے، اور ان چاروں کو پھیلے سیاہ دل کے حامل لوگ اپنے مفادات کے لیے انہیں نچاتے رہتے تھے۔ وہ عورت آہستہ مگر شکست خوردہ قدم اٹھاتی دروازے سے پلٹ چکی تھی۔ الف مسکرائی، اس کی آنکھوں کے گرد ڈھلتی عمر کی ہلکی سی جھریاں گہری ہوئی تھیں۔ بالٹی اٹھا کے وہ گرین ہاؤس سے باہر آئی تھی اور باہر گھاس کے فرش پر قدم رکھتے گرین ہاؤس کے دائیں جانب مڑ گئی جہاں وہ چھوٹا سا تالاب تھا۔ تالاب کی طرف دیکھ کر وہ ٹھٹک کر رکی تھی۔ فریسا سر جھکائے تالاب کے پاس بیٹھی تھی۔ سنہری دھوپ اس کے اوپر پڑتی اس کے کھلے شہد رنگ بالوں کو سونے سا سنہرا دکھا رہی تھی۔ الف نے اپنے اور اس کے درمیان حائل فاصلے کو عجلت میں طے کیا تھا۔ فریسا ہاتھ میں ٹہنی تھامے تالاب کے پاس پانی پر تیرتے پتے کو ٹہنی سے ادھر ادھر ہٹ کر دے رہی تھی۔ ٹہنی کے ادھر ادھر ہونے پر پانی ہلکورے لینے لگ جاتا تھا۔ وہ کسی گہری سوچ میں گم لگتی تھی۔ ڈھیلی سے مہرون اونی شرٹ اور سیاہ ٹراؤزر میں وہ رف سے حلیے میں تھی۔ الف نے کچھ بولنے کا ارادہ کیا لیکن پھر کسی احساس کے تحت رک گئی۔ سامنے ہی بڑی بلوت کے دور تناؤ دار درختوں کے درمیان کھڑے ہو کے اس نے بالٹی گھاس پہ رکھی اور اس میں سے کپڑا نکال کر جھاڑے۔ پانی کی پھوار سی الف کے چہرے سے ٹکرائی۔ بلوت کے درخت کے درمیان اس سے جڑی تار پر اس نے کپڑے پھیلانے شروع کر دیے۔ کپڑے جھاڑنے کی آواز پر فریسا کی ٹہنی کو حرکت دیتے ہاتھ رکے اور اس نے پلٹ کر آواز کی جانب دیکھا۔ نرم نرم سی دھوپ اسے آنکھیں میچنے پر مجبور کر گئی تھی۔ چہرے پر آتے کھلے بالوں کو اس نے کان کے پیچھے عرصہ الف خانم تار پہ کپڑے بچھا رہی تھی۔ وہ ایک دم اٹھی اور ان کی جانب لپکی۔ الف خانم، آپ مجھے آواز دے دیتی، میں بچھا دیتی کپڑے۔ سارے کام آپ کرتی ہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ اس کے لہجے میں شرمندگی سی تھی۔ آستین ذرا اوپر کو کھینچتے اس نے جھک کر بالٹی کی سے کوئی شرٹ اٹھائی اور اسے نچوڑنے لگی۔ پھر جھاڑتے ہی اس نے دانت سے بھینچے۔ سردی کے باعث پھوار سر جما دینے والی لگتی تھی۔ ہاتھ گیلے ہوئے تو برف کی مانند جمتے محسوس ہوئے۔ تم مجھے کہیں نظر نہیں آئی اور جو تم نے مجھے ٹھہرنے کے لیے جگہ دی ہے تو کیا میں اتنا نہیں کر سکتی؟ اس کی جانب دیکھ کر وہ مسکرائی، پھر تار پہ بچھے کپڑوں کو ٹھیک کیا۔ الف خانم، شروع میں شاید میں آپ کو اجنبی سمجھتی تھی، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں کہ آپ مجھے اپنے اور میرے درمیان تعلق کے بارے میں نہیں بتا سکتی، لیکن بالٹی سے کوئی چادر اٹھاتے اٹھاتے وہ رکی، پھر سیدھی ہو کے الف خانم کے چہرے پر نظریں ٹکائیں جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ لیکن چاہے آپ نہ بتائیں، میں جانتی ہوں کہ آپ کے اور میرے درمیان کوئی گہرا رشتہ ہے۔ فضا میں پھیلی چڑیوں کی چہچہاہٹ دھیمی ہوئی۔ ہوا نے درختوں کے چند پتے ان دونوں پر برسائے۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ کتنا گہرا؟ الف ٹرانس کی اسی کیفیت میں بولی تھی گویا سانس لی تو موضوع بدل نہ جائے۔ بہت گہرا، فریسا پلکے چھپکے بنا بولی، پھر ایک قدم الف کے قریب آئے۔ شاید خون کا؟ الف سانس لینا بھول گئی تھی۔ گردن میں ابھرتی گلٹی کو نگلنے سے فریسا نے نگاہیں چرائی۔ الف کے چہرے پر ایک رنگ سا آگے گزرا تھا اور اس نے خشک لبوں پر زبان پھیری۔ میں بتاتی ہوں مجھے ایسا کیوں لگتا ہے۔ فریسا بولنے ہی لگی تھی کہ الف نے حواس باختگی سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ فریسا، الف کے لب کپ کپائے، وہ رگو پے میں ایک لرزش سرایت کر گئی تھی۔ دیواروں کے کان ہوتے ہیں اور تم اچھی طرح جانتے ہو کہ ہم دونوں کے گرد جو بھی دیواریں ہوں گی۔ الف خانم نے ایک محتاط نظر سے اسی طرف کا اشارہ دیا تھا۔ وہ معمولی نہیں ہوں گی۔ کچھ ایسا مت بولنا جو ہم دونوں کو مشکل میں ڈال دے۔ لہجہ سرگوشیانہ تھا، اتنا کہ فریسا نے وہ سرگوشی بمشکل سنی تھی۔ پھر الف کھنکاری، تم یہاں کیوں بیٹھی تھی اکیلے؟ کوئی پریشانی ہے کیا تمہیں؟ فریسا کے چکنے تاثرات کو نظر انداز کر کے الف خانم نے جیسے اس کے چہرے پر کوئی پریشانی پرکھنا چاہی۔ الف خانم، وہ ایک دم بولی، پھر رکی، ارد گرد کو احتیاط سے دیکھا گویا الف کی بات کا اثر لیا ہو۔ اسے ایک ہم راز چاہیے تھا اور شاید اس کی ہم راز کے سامنے کھڑی یہ عورت تھی۔ مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ اس کا لہجہ فکریہ تھا اور وہ عادتاً ہونٹ کا کنارہ کھجا رہی تھی۔ ہاں بولو، کیسی بات؟ وہ پوری طرح متوجہ تھی۔ یہاں نہیں، اندر چلیں، گرین ہاؤس میں۔ اس نے ان کا ہاتھ تھاما اور گرین ہاؤس کی جانب قدم اٹھائے۔ الف نے عجلت سے خالی بالٹی اٹھائی اور حیران سی ہوئی یہ جانے بغیر کہ اصل حیرت سے
ان کا واسطہ کچھ ہی دیر میں پڑنے والا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ داریا بستر پر کوہنیوں کے بل لیٹی تھی، سنہری بال جوڑے میں لپیٹے وہ فون پر تیزی سے انگلیاں چلا رہی تھی۔ امر نے اسے ٹیکسٹ کیا تھا، شاید اسے احساس ہو گیا تھا کہ ان کی ملاقات پریسا کا ذکر کرنے پر خراب ہوئی تھی، تبھی وہ اب معذرت کر رہا تھا۔ امر میں تمہارا برا نہیں چاہتی تھی، تبھی میں نے تمہیں پریسا کی سچائی بتائی، وہ واقعی کسی اور میں انٹرسٹڈ ہے، تم اس کے پیچھے پڑ کے اپنا وقت برباد مت کرو۔ میسج کر کے اس نے سیل تکیے پر رکھا۔ باہر کھٹکا سا ہوا تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور کمرے کی کھڑکی سے باہر کاٹیج واضح دکھائی دیتا تھا۔ اس نے کھڑکی پر پھیلے پردے سمیٹ لیے اور کھڑکی کے دونوں پٹ کھول کے دھوپ کو اندر آنے دیا، جو کہ چند ساعتوں کی ہی مہمان تھی۔ کمرے کے سے نکل کر باہر آئی تو سیڑھیوں کی ریلنگ پر ہاتھ رکھے اس نے نیچے جھانکا، شاید موم آ گئی ہیں۔ اسے تجسس ہوا، نہ جانے وہ کیا خبر لے کر آئی تھی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتی نیچے آ گئی تھی۔ یاسمین کنان شاید اپنے کمرے میں تھی اور ان کے کمرے کی جانب بڑھی۔ اندر داخل ہوئی تو انہیں الماری کے پٹ کھولے مصروف سا کھڑا پایا۔ انہوں نے اس کی موجودگی محسوس کی تو الماری کے پٹ سے سر نکال کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ داریا اب ان کے بستر کے پاس سے رکھے سنگل صوفے پر بیٹھ چکی تھی۔ تو کیا بنا؟ اس کی آواز پر جو الماری میں کپڑے الٹ پلٹ کرنے لگی تھی ایک تھکن زدہ سی سانس خارج کرتی گویا ہوئی۔ بات تو بن گئی ہے، بس پریسا کو منانا ہے، جو کہ مشکل لگتا ہے۔ اگر اس نے منع کر دیا تو ہم زبردستی نہیں کر پائیں گے، اور نہ ہی ہم مہمانوں کے آنے پر اچانک اسے بتا سکتے ہیں۔ اگر اس نے کچھ الٹا بول دیا تو تیار رشتہ ہاتھ سے نکل جائے گا۔ الماری کا پٹ بند کر کے انہوں نے ہاتھ میں تھام کر وہ شیشے کی سوئیاں اور اون کے گولے بستر پر رکھے جو انہوں نے الماری سے نکالے تھے۔ نہ جانے اون کا وہ گلابی گولا کہاں گیا تھا۔ کچھ مایوسی سے موجودہ اون کے گولے کو دیکھ بات کرتے کرتے کروشیا کرنا ان کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا آپ نے کچھ سوچا ہے؟ داریا کے چہرے پر فکر یا تاثرات امڈ آئے۔ وہ کچھ سیدھی ہو کر بیٹھی، کچھ پل پہلے بے نیاز ہوا ہو چکی تھی۔ بالکل، لیکن فی الحال تمہیں کچھ جاننے کے تجسس میں نہیں رہنا چاہیے۔ ہم حالات کو ایسے موڑ دیں گے کہ جیسے انہیں ویسے ہی ہونا تھا، سمجھ گئی؟ جب تک تم میرے پلان سے بے خبر رہو گی تب تک تمہیں جھوٹ بولنا نہیں پڑے گا، ورنہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی جھوٹ تمہیں پکڑوا سکتا ہے۔ داریا پرسوچ نظریں ان پر جمائے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ان کے ہاتھ تیزی سے کچھ بننے میں مصروف تھے۔ جس تیزی سے ان کے ہاتھ چل رہے تھے اسی تیزی سے ان کا دماغ بھی چل رہا تھا۔ اب وہ اپنے منصوبے کے لیے مختلف لاہل عمل ترتیب دے رہی تھی۔ دھوپ دھیرے دھیرے زمین سے سمٹتی جا رہی تھی اور ٹھنڈی چھایا ان کی جگہ لے رہی تھی۔ بلوط کے درختوں سے جڑی تار پھیلے کپڑے ہوا کے حرکت کرتے تھے۔ گرین ہاؤس کی تکونی شیشے کی چھت جو کہ ہرے تازہ بیل بوٹوں سے لدی ہوئی تھی، اس پر بیاس راہ پھیلے سوکھے پتے ہوا سے بکھر سے جاتے۔ شیشے کی چھت سے اندر جھانکو تو گرین ہاؤس کے وسط میں رکھی میز کے گرد ایک طرف آمنے سامنے کرسیاں رکھے الف اور پریسا بیٹھی تھی۔ پریسا الف کی جانب جھکی ہوئی کچھ کہہ رہی تھی، جبکہ الف کا ہاتھ ایک دم سے حیرت اور پریشانی کے تاثرات کے باعث منہ پر ٹھہر گیا تھا۔ کیسے غائب ہو گیا وہ پریسا؟ وہ ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی تھی، ماتھے پر پسینے کے قطرے امڈ آئے۔ کیا وہ تیرنا چاہتا تھا؟ نہیں ہانم، وہ غائب ہو گیا ہے۔ اتنی سردی میں کون پاگل تیرنے کا رسک لے گا، اور پھر ایسے کہ جمتے ٹھنڈے پانی سے باہر نہ آئے؟ وہاں اتنا پانی تھا کہ بلی کا بچہ بھی نہیں ڈوب سکتا تھا۔ جھیل کے بالکل کنارے پر ہوا ہے یہ۔ الف گنگ سے اسے دیکھ کر گئی اور پھر بولی، تم کیا کر رہی تھی اس وقت، اور کیا تم نے ارد گرد کچھ دیکھا؟ یعنی کچھ غیر معمولی؟ وہ آہستگی سے واپس کرسی پر بیٹھی۔ اس دفعہ الف کا چہرہ ہیجان زدہ تھا۔ نہیں، میں وہاں درخت کے پاس بیٹھ گئی تھی اور اسی وقت ایک دم مجھے پانی میں سے اس کے گرنے کی آواز آئی اور وہ پانی میں غائب ہو چکا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا، تم لوگ وہاں کیا کر رہے تھے، اور یہ شخص تمہارے ساتھ کیوں تھا؟ پریسا نے لب بھینچ لیا۔ اگر اس نے آدھی بات بتا دی تھی تو اسے اس پر پراسرار شخص کے بارے میں بھی بتانا چاہیے تھا۔ بتاؤ پریسا، تم دونوں جھیل کے کنارے کیا کر رہے تھے؟ الف نے اس کے تاثرات کے اتار چڑھاؤ کو جانچنا چاہا۔ مجھے کسی نے کہا تھا کہ اگر میں اسے وہاں لے جاؤں تو وہ مجھے بتا دے گا کہ دیدا کا قاتل کون ہے۔ اور اس نے گردن مسلتے ہوئے جلدی سے جملہ مکمل کیا۔ پریسا، الف نے اس کا ہاتھ سختی سے تھاما، اور تم نے اس پر بھروسہ کیسے کیا؟ تمہیں کیسے پتا کہ وہ تمہیں سب کچھ بتا دے گا؟ کیونکہ وہ سب کچھ جانتا ہے۔ اسے یہ بھی معلوم ہے کہ جب میں یہ لاکٹ نہیں پہنوں گی، اس نے اپنی گردن کی طرف اشارہ کیا، تو میرا عکس انسان کا نہیں ہوگا۔ میرے پاس اس پہ بھروسہ کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں الف خانم۔ مجھے اپنی دیدا کو بچانا ہے کیونکہ وہ زندہ ہے اور اپنے ماں باپ کے قتل کے پیچھے کے راز کھوجنے ہیں۔ اگر میرے پاس دیدا بھی نہیں بچے گی تو میرے پاس زندہ رہنے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ الف کی آنکھیں دماغ کے اندر تک الجھی ہوئی تھی۔ اس نے اپنا ماتھا مسلا تھا۔ سخت سردی میں اسے گرمی کا احساس ہو رہا تھا۔ پریسا،
کیا وہاں وہ شخص آیا تھا جس نے تمہیں سب بتانے کا وعدہ کیا تھا جب تم دونوں جھیل کے کنارے تھے؟ نہیں، وہ وہاں نہیں تھا، صرف ہم دونوں تھے۔ الف خانم، کیا وہ مر تو نہیں گیا؟ کہیں میں نے اسے مشکل میں نہ ڈال دیا ہو؟ وہ لفظ چبا رہی تھی، آنکھوں میں پریشانی اور فکروں کا عکس ہلکورے لے رہا تھا۔ پریسا، تم ٹھیک سے سوچو، جس وقت وہ غائب ہوا اس وقت کو دوبارہ سوچو۔ مجھے بتاؤ، الف نے اس کی بات نظر انداز کی تھی۔ اس کی آنکھوں میں نئے اندیشے اور وہمیں سر اٹھا رہے تھے، اور وہ ان سب کو سچ نہیں ہوتے دیکھنا چاہتی تھی۔ پریسا نے الف کے چہرے پر جمی نگاہیں ہٹا کے سامنے رکھے گلاب کے پھولوں پر ٹکائیں۔ ذہن کے پردے پر وہ منظر دوبارہ ابھرا اور اس نے الف خانم کو دیکھا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے ہاتھ میں نوٹ بک تھامی ہوئی تھی اور اس پر کچھ لکھ رہی تھی، اور اسی دوران یہ سب ہوا تھا۔ میں نے وہاں کچھ اور محسوس نہیں کیا تھا جس پر اوہ خدا! الف کی ریڑھ کی ہڈی سنسنا سی گئی۔ اس نے دونوں ہاتھ گالوں پر رکھ دیے اور آنکھیں بند کر کے جیسے خود کو نارمل رکھنے کی کوشش کی، لیکن اس کا چہرہ زرد پڑتا جا رہا تھا۔ ہانم، ہانم! پریسا نے ان کے گالوں پر رکھے ہاتھ تھامے۔ وہ ایک دم الف خانم کو اس حالت میں دیکھ کر گھبرا گئی۔ اوہ خدا! انہوں نے ایک ہچکی سی لی تھی اور پلکیں اٹھائیں تو آنکھیں لبالب آنسوؤں سے بھری ہوئی تھی۔ پھر سینے پر ہاتھ رکھ کے انہوں نے سانس لینا چاہی اور چہرہ اٹھا کے پریسا کے گھبرائے ہوئے چہرے کو دیکھا۔ وہ نوٹ بک کہاں ہے؟ کیا مطلب؟ وہ بکھلا گئی۔ وہ نوٹ بک جس پر تم نے کچھ لکھا تھا، وہ کہاں ہے پریسا؟ پریسا ان کے ہاتھ چھوڑ کے کھڑی ہوئی، پھر ڈھیلے سویٹر کی جیب کی زپ کھول گئی۔ اس نے جیب سے جب ہاتھ باہر نکالا تو اس میں وہی نوٹ بک تھی۔ کیا لکھا تھا تم نے اس میں؟ ان کا لہجہ کپکپا رہا تھا، ایسے لگتا تھا وہ کسی گہرے احساس تلے تھی۔ آنسو ٹوٹ کر نیچے گرا تھا اور وہ زمین میں جذب ہو گیا تھا۔ پریسا نے بوکھلاہٹ سے نوٹ بک کا وہی پہلا صفحہ کھولا تھا۔ ہوا میں عجب تیزی سی آئی تھی۔ الف نے سیاہ لکھائی میں لکھی وہ سطر پڑھی۔ اگر میرا ہر لفظ چابی ہو تو میں اس سے ان دروازوں کو کھولنا چاہوں گی جو میری شخصیت کے رازوں تک جاتے ہیں۔ پریسا نے سطر کو اور پھر الف کے چہرے پر پھیلتے سائے کو دیکھا۔ انہوں نے گردن میں ابھرتی گلٹی کو نگلا تھا۔ ان کی آنکھیں ویران تھی، اس پر جمی ہوئی تھی۔ کیا ہوا ہے الف خانم؟ آپ مجھے بہت پریشان کر رہی ہیں۔ مجھے امید تھی یہ سب نہ ہونے کی۔ میں نے ہمیشہ سے دعا کی تھی دوبارہ سے یہ سب نہ ہونے کی، لیکن میری امیدیں ہار گئیں شاید۔ ان کے آنسو تو اتر بہتے چلے جا رہے تھے اور وہ دم سادھے گومگوسی کیفیت میں انہیں تک رہی تھی۔ اسی سطر میں ایسا کیا تھا کہ اس نے ایک بار پھر غور سے پڑھا تھا؟ انہوں نے پریسا کو ایک دم اپنے کندھے سے لگایا۔ آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر پریسا کے بالوں میں جذب ہونے لگے تھے۔ وہ ہکا بکا سی بنا حرکت کے ان کے کندھے سے لگ چکی تھی۔ پھر اس نے ان کی سرگوشی اپنے کانوں میں سنی۔ تمہیں یہ سطر مکمل کرنی ہے پریسا، ورنہ وہاں مشکل میں پڑ سکتا ہے۔ اسے لگا آسمان پوری شدت سے اس پر آن گرا ہو۔ اس نے ان کے کندھے سے ہٹنے کی کوشش کی، لیکن الف نے اسے پھر بھی کندھے سے لگائے رکھا۔ لیکن تم اس بات سے کسی کو آگاہ نہیں کرو گی، حتیٰ کہ تم یہ بات خود سے بھی مت کرنا، ورنہ تم بہت مشکل میں پڑ جاؤ گی پریسا۔ تم غزال کی طرح مشکل میں پڑ جاؤ گی۔ میں اس سب کو دوبارہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتی پریسا۔ میں تمہیں دوسری غزال بنتی نہیں دیکھ سکتی۔ الف خانم، وہ ایک جھٹکے سے ان سے الگ ہوئی۔ اس کی آنکھیں ویران سی ہوئی تھی۔ آپ میری ماں کو کیسے جانتی ہیں؟ سانس پھولنے لگی تھی، اب اس کے ہاتھوں میں لرزش شروع ہونے لگی تھی۔ آپ غزال کنان کو کیسے جانتی ہیں؟ یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے۔ انہوں نے اس کے ہاتھ میں وہ نوٹ بک پکڑائی۔ تمہیں اس سطر کو پورا کرنا ہے پریسا۔ پریسا نے صفحے پر اپنی لکھائی کو دیکھا اور پھر ہچان لی ہوئی آنکھوں سے الف خانم کو۔ لیکن مجھے نہیں معلوم، میں نہیں کر سکتی، وہ بکھلائی کسی ننھے غزال کی طرح جو کھڑے ہونے پر مسلسل گرتا ہے اور ہر دفعہ اس کی آنکھوں میں چمک اور خوف غالب آ جاتا ہے۔ تم کر سکتی ہو پریسا، تم غزال کی بیٹی ہو، تمہیں یہ صلاحیت وراثت میں ملی ہے، یہ تمہیں ہی کرنا ہے۔ تمہیں اس سطر کو مکمل کرنا ہے پریسا۔ تمہارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے کبھی انہیں دیکھتی اور کبھی اس سطر کو۔ لیکن اگر یہ میں نے کیا ہے تو وہ ہے کہاں؟ میرے ساتھ یہ قدرت کون سا کھیل کھیل رہی ہے؟ وہ بکھلائی ہوئی تھی۔ الف ہی کی آنکھیں لیے کسی ٹرانس کی کیفیت میں بنا پلکے چھپکے سے دیکھی گئیں۔ اگر میں تمہیں کہوں کہ یہ دنیا کسی اور دنیا کا جہنم ہے تو کیا مانو گی تم؟ کیسا جہنم؟ وہ کرسی سے اٹھی، بھویں پھیلی ہوئی تھی، نوٹ بک چھوٹ کر زمین پر گر چکی تھی۔ میری زندگی کی ایک پہیلی بن گئی ہے الف خانم، مجھے مزید پہیلیوں میں مت الجھائے۔ تم جس دنیا میں رہ رہے ہو یہ واحد دنیا نہیں ہے جو موجود ہے۔ ایک اور دنیا بھی ہے جو مخفی ہے، جسے تم نے کبھی نہیں دیکھا، لیکن وہ اپنے باسیوں کو کھینچ لاتی ہے اپنی طرف۔ تم پریسا کنان، تم بھی اسی دنیا کی باسی ہو۔ For God's sake خانم، آپ مجھ سے مذاق نہ کریں، میں فی الحال ہنسنے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ میں مذاق نہیں کر رہی پریسا، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ تم یہ سطر مکمل کرو، تم خود جان جاؤ گی۔ الف اٹھی اور نیلے آسمان کو تکنے لگی جس کی نیلاہٹیں ٹھنڈی اور نرم تھی۔
सूरज की तेज किरणों से आ रही, हालांकि ये दोपहर का वक्त था। फिर वो चौंकी और फिर एकदम से परीसा को देखा। वो शख्स जो गायब हुआ है, इसका नाम क्या है? आंखों में उलझन ही उलझन थी। परीसा ने कुर्सी पर बैठे बैठे झुका सर इनकी जानिब उठाया और पलके झपकी। दाऊद सुल्तान। एलिफ का दिल अपनी जगह से फिसलकर जैसे किसी पाताल में गिरा था। दाऊद सुल्तान। धूकने की माने चलती सांसों में इनकी बड़बड़ाहट ऊंची हुई थी। वो बेजान सी होकर कुर्सी पर गिरने के अंदाज में बैठी। फिर वो खुद पर काबू पाते हुए बोल उठी, मुझे किसी ज़रूरी काम से बाहर जाना है। परीसा हैरान हुई, तुम ये सतर मुकम्मल करो। परीसा, तुम्हें सब कुछ जल्दी करना है। वो शख्स किसी भी तरह के हालात का शिकार हो सकता है और यकीनन तुम ये नहीं चाहोगे कि तुम इन हालात की वजह बनो। वो बोल के रुकी नहीं, बाहर की जानिब लपकी थी। एलिफ खानम, इसने ऊंची आवाज़ में इन्हें पुकारा। इनके तेज चलते कदम बीच में फासला बढ़ाते जा रहे थे। आप कहाँ जा रही हैं? वो कुर्सी से उठकर खड़ी हुई, लेकिन वो दरवाज़ा अबूर कर चुकी थी। इसने कमर पर दोनों हाथ रखे और आसमान की जानिब चेहरा करके आंखें मूंदी। एक गहरी सांस लेकर इसने अपनी मौजूदगी को महसूस करना चाहा, क्योंकि इसे सब कुछ महज एक ख्वाब लग रहा था। फिर आंखें खोलकर चेहरा झुकाया। इसके स्निकर्स का एक तस्मा खुला हुआ था और पास ही मिट्टी पर वो छोटी सी नोटबुक थी। वो झुकी और ज़मीन से नोटबुक उठा के मेज़ पर रखी। फिर पंजों के बल बैठकर अपना तस्मा बांधा। फारिग होकर इसके यूं ही मेज़ पर रखी नोटबुक को देखा, लेकिन इससे पहले कि इसकी नज़र किसी और चीज़ से टकराती, मेज़ के नीचे मोटी लकड़ी में एक दरसी थी और इसमें कोई किताब रखी थी। वो चौंक उठी, भवें तन गई। इसे नहीं मालूम था कि इस मेज़ के दर्ज में है। शायद इसने कभी गौर नहीं किया था। इसने किताब दराज से निकाली और उठे हुए फ्लोरल शॉप के शटर से तेज हवा सारे ग्रीन हाउस में हलचल मचा गई थी। दरियाए एमरलैंड का ये किनारा, जिसे छोटी पथरीली रेलिंग से महफूज किया गया था, जहाँ यहाँ से दरिया के पानी पर तैरती मछलियों की रंग बिरंगी कश्तियाँ नजर आ रही थी। रेलिंग के आसपास मसरूफ लोग चलते चलते रुक जाते थे। इस मंजर को अपने सेल फोन्स के कैमरों में मुकीद कर लेते और कुछ ऐसे खुश्क मिजाज थे कि यह खूबसूरत मंजर और मौसम भी इसकी खुश्क मिजाजी पर असरअंदाज न होता था। आसपास खाने पीने की अशिया के स्टॉल्स लगे थे। हर स्टॉल के करीब ग्राहकों के बैठने के लिए कुर्सियां रखी गई थी, जिनमें एक पर मिसेस मरात बेसल बैठी थी। इन्होंने खाकी रंग का कार्डिगान पहन रखा था, रफ से हुलिये में थी, फोन कान से लगाया हुआ था और दूसरी तरफ से स्पीकर्स में उभरने वाली आवाज़ को बगौर सुन रही थी। मैं किसी दोस्त से मिलने आई हूँ बाहर मुराद, 1 घंटे तक वापसी होगी मेरी। वो मोहतात अंदाज में बोल रही थी। एक हाथ गोद में रखा था जिसमें हैंडबैग थामे हुई थी। इसकी नज़र छोटी सी गोल मेज़ के दूसरी तरफ बैठे एमर पर थी। अलविदाई कलमात कहते इन्होंने फ़ोन रख दिया था। क्या कह रहे थे डैड? वो चम्मच से पॉकेट ब्रेड में कीमा भर रहा था। प्लेट में इसके साथ एक तरफ नीम पकी हुई सब्जियां रखी हुई थी। ये यहाँ की खास डिश थी और अमूमन फूड स्ट्रीट पर पाई जाती थी। कहीं जा रहे थे? 2 दिन के लिए पैकिंग का बोल कर गए हैं। इन्होंने हाथ पर हाथ लपेटकर यूं ही अपनी कोहनी सहलाई, फिर ठंडी हवा को अंदर तक उतारते पूरी तरह से इसकी जानिब मतवज्जा हुई आंखों में ममता की गरमाइश लिए। वैसे ये क्या कह रहा है मेरा बेटा आजकल? इनके लहजे में वही अजली मिठास ढल आई थी। एमर जो निवाला चबा रहा था, हाथ में थामा चम्मच प्लेट में रखकर सीधा हुआ। मॉम, ऐसे बात मत किया करें, मैं छोटा बच्चा नहीं हूँ, कुछ चिढ़ते हुए बोला था। इसके सुनहरी फ्रेम के चश्मे में धुकते मिसेस मरात के चेहरे के अक्स पर एक गहरी मुस्कुराहट फैली। वो आगे को हुई और फॉर्क में कुछ सब्जियां फंसा के पुचकारने के अंदाज में इसके सामने की। चाहे औलाद कितनी भी बड़ी हो जाए, माँ के लिए वो हमेशा नन्हे बच्चे की मानिंद ही होती है। चलो खाओ, ये पता नहीं कैसे खाना खाते होंगे, साफ लग रहा है बाहर से ही मंगवा के खा रहे होंगे। एमर ने कुछ मुंह बनाया और फिर फोक से हाथ से सब्जियां लेकर खाई। इनके खाने वाली बात वो नज़रअंदाज कर गया था। फिलहाल वो यहाँ बेबी ट्रीटमेंट लेने नहीं आया था। इसे जो कुछ करना था जल्द अज जल्द करना था। ममा, मैं चाहता हूँ आप डैड से बात करें। मैं शादी करना चाहता हूँ परीसा से। मैंने पहले भी आपको बताया था, लेकिन आप नज़रअंदाज कर गई बात। मिसेस मुराद के चेहरे पर नापसंदीदगी सी उतर आई थी। क्या वो तुम्हें वाकई पसंद है अमर? इसकी आंखें इसके चेहरे पर फैले तासरात के पीछे छुपे जज्बात पहले जान चुकी थी। जाहिर है तभी बोल रहा हूँ। वो मसरूफ से अंदाज में पानी का गिलास मुंह तक ले जाते रुका था। नहीं, तुम इसलिए नहीं बोल रहे। तुम्हें लगता है कि इससे शादी करके तुम्हें कॉटेज से जुड़ा इनका फार्म हाउस मिल जाएगा और डैड की नज़र में तुम्हारा इमेज ठीक हो जाएगा। मॉम, इसका लहजा तेज हुआ। खाने से गोया दिल उचाट हो गया था। गिलास जोर से गोल मेज पर पटकने के अंदाज में रखा। एमर मुराद बेसिल, वो अफसरदगी से मुस्कुराई। मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम किसे धोखा दे रहे हो?
اس نے لب کھینچ لیے اور سر جھکائے، آنکھیں میچی، ہاتھ میں تھامے گلاس پہ گرفت اتنی سخت ہوئی کہ گویا کسی بھی لمحے اس کے ہاتھ میں کرچی کرچی ہو جائے گا۔ مجھے نہیں معلوم آپ کیا کہہ رہی ہیں، میں نے جو کہا ہے اسے ڈیڈ تک پہنچا دیجیے گا۔ ایمر، اگر شادی کے بعد بھی تمہیں فارم ہاؤس نہ ملا تو پھر؟ ایسا نہیں ہوگا، میں بنا سوچے سمجھے کچھ نہیں کرتا مام۔ تو میں ٹھیک سمجھی، تم یہ شادی فارم ہاؤس لینے کے لیے ہی کر رہے ہو؟ تمہیں وہ اچھی اس لیے لگ رہی ہے کیونکہ اس کے پاس تمہاری ضرورت کی چیز ہے، تو اس میں غلط کیا ہے؟ کیا سب ایسا نہیں کرتے؟ کیا ہر کسی عمل کے پیچھے اپنا مفاد نہیں ہوتا؟ یہ ایک نارمل اور ہیومن نیچر ہے، اس کو کوئی ٹھکرا نہیں سکتا۔ سنہری فریم کی عقب میں امر مراد کی آنکھوں کے ڈورے سرخ سے ہوئے تھے، یا مسز مراد کو لگ رہے تھے۔ اس کے دل پر شوہر اور بیٹے کے بیچ بڑھتے فاصلے بوجھ بنتے جا رہے تھے۔ یہ ہستی بستی نارمل فیملی کی خواہش انہی خواب سے لگنے لگی تھی۔ میں آپ کو خوش دیکھنا چاہتا ہوں موم، میں گھر واپس آنا چاہتا ہوں۔ مجھے ڈیڈ کے سامنے اپنی عزت بنانے کے لیے جو کرنا پڑا وہ میں کروں گا۔ مجھے انہیں پروف کرنا ہے کہ میں بھی بہت کچھ کر سکتا ہوں۔ مجھے انہیں اپنے ساتھ دوستوں کے ساتھ طرح مسکراتے دیکھنا ہے، اور اس کا صرف ایک ہی راستہ ہے، کاٹیج اور گرین ہاؤس۔ بیٹے، عزت اور محبت ایسی چیز نہیں ہے عزت اور محبت ایسی چیز نہیں جس کے لیے کوئی ذریعہ استعمال کر کے انہیں جیتا جائے۔ دل پہ بڑھتے بوجھ نے آنکھوں کو نم ہونے پر مجبور کر دیا۔ انہوں نے ایمر کی میز پر رکھتے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں لے لیا تھا۔ انہیں ایسے نہیں جیتا جاتا بیٹا، یہ انسان کے اندر سے پھوٹتی ہیں، یہ محسوس کی جاتی ہیں۔ مجھے نہیں پتا اس نے اپنے ہاتھ مسز مراد کی گرفت سے پیچھے کھینچ لیے۔ اگر ان کے سامنے اپنی محبت اور صلاحیت ثابت کرنے کے لیے پوری دنیا بچھانی پڑے تو میں چھان لوں گا۔ کیوں؟ میں بے عزتی کی زندگی نہیں گزار سکتا، اور یہی چیز مجھے میری عزت اور محبت دلا سکتی ہے۔ میں انہیں یہ ثابت کر دوں گا کہ میں ان کا بیٹا ہوں جو بہت کچھ کر سکتا ہے۔ لہجہ عطل تھا، سلگتا ہوا۔ تمہیں لگتا ہے کہ ڈیڈ اس طرح خوش ہو جائیں گے؟ ان کی آنکھوں سے آنسو پھسلتا، وہ شوہر کے رویے پر افسوس کر رہی تھی جو ان کے بیٹے کو ان کے حال میں لے آیا تھا۔ وہ تو ایسا تو نہیں تھا، کبھی یہ کیسے مقام پر لا کھڑا کیا تھا کہ زندگی نے انہیں ایمر نے منہ پر ہاتھ پھیرا۔ بالکل، کیونکہ وہ مجھے کسی مقام پر دیکھنا چاہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ میں بھی کچھ ایسا کروں جس سے ان کا نام روشن ہو۔ یہ میرا آخری چانس ہے مام۔ لیکن کس قیمت پر؟ تمہیں نہیں لگتا محبت اور عزت کے لیے ایسی وجوہات کی ضرورت انہیں کھوج کھلا بنا دیتی ہے؟ بیٹا، تم خود کو ثابت کرنے کی جنگ میں اپنی قیمت لگا رہے ہو۔ کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا کہ تم خود کو کھوتے جا رہے ہو، اور اس چیز کے لیے جس کے نتیجے کا تمہیں علم نہیں؟ آپ سمجھ نہیں رہے۔ آپ مجھے نہیں سمجھ سکتی مام، اس احساس کو نہیں سمجھ سکتی کیونکہ آپ کبھی میری جگہ نہیں رہی ہیں۔ نہ، انہوں نے پوری زندگی روز مجھے مسترد کیا ہے۔ مجھے زندگی میں اگر آگے بڑھنا ہے تو مجھے پہلا اپروول انہی کا چاہیے ہے۔ مسز مراد کے چہرے پر آنسو لڑک کر لکیریں بناتے گئے۔ میں محبت اور مسترد ہونے ان دونوں احساسات سے واقف ہوں بیٹا، تبھی میں کہہ رہی ہوں کہ محبت اور عزت کو زبردستی نہیں جیتا جاتا بیٹے۔ تو پھر کیا کروں میں؟ وہ غصے سے اٹھ کھڑا ہوا، میز کے ہلنے پر چمچے کھنکھنائے۔ کیا اپنا مذاق بنتا ہوا دیکھوں؟ اپنا تماشا بنواؤں؟ He thinks that I'm a failure. I need my father's approval. I need to prove that I'm not a failure. میرا باپ سمجھتا ہے کہ میں ایک ناکام شخص ہوں، مجھے ان کے اپروول کی ضرورت ہے۔ مجھے انہیں بتانا ہے کہ میں ناکام انسان نہیں ہوں۔ اسے سمجھانا بیکار تھا، وہ جانتی تھی فی الحال اسے وہی کرنا ہے جو اسے صحیح لگتا ہے۔ انہوں نے ایک افسردہ سی آہ بھری۔ ٹھیک ہے، جو کچھ تم حاصل کرنا چاہتے ہو، اس کے بعد کیا ہوگا؟ تمہارے پاس وہ دو نتیجے سامنے آ سکتے ہیں، یا تو تمہارے دل کو سکون مل جائے گا، یا یہی سب تمہیں ایک اندیکھے نہ ختم ہونے والے بھنور میں دھکیل دے گا، اور یہ تمہارا بیہیورل پیٹرن بن جائے گا، کسی اور چیز کی تلاش میں جو تمہاری پہنچ میں نہیں ہوگی، جو تمہیں کبھی نہیں مل پائے گی، لیکن تم اس سے پیچھے بھاگو گے جیسے اب بھاگ رہے ہو۔ امر، کچھ محبتیں ہماری نصیب میں نہیں ہوتی، انہیں حاصل کرنے کے لیے انسان جب اپنی قیمت لگاتا ہے تو یہ بھول جاتا ہے کہ یہ معاملہ نہ ختم ہونے والا ہے۔ وہ ہر بار ایک نہ ملنے والی چیز کے لیے اپنے آپ کا سودا کرتا ہے، یہ جانے بغیر کہ جس محبت اور عزت کا وہ طلبگار ہے وہ سب سے پہلے اسے اپنے آپ سے مل سکتی ہے۔ خود سے باہر نکل کر مانگو گے تو وہ پہنچ سے دور ہوتی چلی جائے گی۔ وہ پہنچ سے دور چیزیں ہمیشہ پرکشش لگتی ہیں، چمکتی ہوئی، حالانکہ سب جانتے ہیں کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، لیکن ہماری امیدیں ہمیں اس کے پاس لے جاتی ہیں، اور قریب جانے پر پتہ لگتا ہے کہ ہم دھوکے کا شکار ہوئے ہیں۔ امر نے پلکیں چپکی تھی، دماغ سنسا ہو چکا تھا۔ مام، آپ بات کر لیں گی نا؟ ان کی بات پر کوئی تاثر دیے بغیر اس نے صرف پر امید سی نگاہیں ماں کے چہرے پر جمائی تھی۔ ان کے ویران چہرے کی جانب اٹھا، اور پھر ایک پھیکی درد بھری مسکراہٹ اس پر پھیل گئی۔ بند لبوں سے انہوں نے بس اتنا ہی کہا۔
अमर ने झुककर माँ के माथे पर बोसा दिया और फिर लंबे लंबे दाग बढ़ता आसपास चलते फिरते लोगों के हजूम में गायब हो गया। वो इसी जानिब देख रही थी जहाँ वो गायब हुआ था। आंखों में नमी चमचमाते बल्बों की तरह चमक रही थी। कुछ चीज़ें इंसान तब तक नहीं समझ सकता जब तक वो खुद इनसे गुजर न जाए। कुछ चीज़ें दूसरों से नहीं सीखी जाती, कुछ तजुर्बात खुद करने पड़ते हैं। वो इन्हें नहीं बता सकती थी कि वो इसी तरह सारी कश्तियाँ चलाना चाहती थी, इस मोहब्बत की खातिर जो वो मुराद बेसिल से पाना चाहती थी, जिसका एहसास इस शख्स ने इनके दिल में डाला था। लेकिन इस मोहब्बत की तलाश ने इनकी आंखों में धुंध फैला दी थी। वो आखिर तक ये समझती रही कि मोहब्बत ही मुराद है। लेकिन जब इससे शादी हुई तो वो इस हकीकत से आशना हुई कि मोहब्बत और वो शख्स दो अलग अलग चीज़ें हैं। इस शख्स ने इन्हें अपने लिए मोहब्बत चाहिए थी तो दूसरे से इसके पास थी ही नहीं। वो इस मोहब्बत से आ रही एक शख्स था जिसकी मोहब्बत सिर्फ अपने लिए थी। वो इसे दूसरों को देना नहीं जानती थी, जानता था तब अपने दिल को जोड़ने के लिए जिस मरहम ने काम किया था वो इनकी खुद से मोहब्बत थी, जिस चीज़ को वो बाहर तलाश कर रही थी। जब इन्हें खुद में महसूस हुई तो एक रास्ता सा खुल गया था इनके सामने। चाहे इन्हें मुराद से वो मोहब्बत नहीं मिली थी, लेकिन इस तजर्बे ने इन्हें खुद से मोहब्बत ज़रूर सिखा दी थी। आज ही बात वो अपने बेटे को नहीं समझा सकी थी, इसलिए इन्हें इसे जाने देना सही लगा। कभी कभार तकदीर से लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती। ये शख्स उस्ताद है जो सबको जो जो जब कोई सबक सिखाने पर तुल जाए तो इसे इंसान को सिखाना पड़ता है, चाहे इसके लिए कीमत अपने आप की ही क्यों ना देनी पड़े। सूरज अपनी नरम किरणें मोस्टर शहर से पूरी तरह समेट चुका था। गोल पत्थरों से बने पुल और इमारतें जिनके आसपास शफाफ शीशे सा चमकता पानी सुरमई माइल नीले आसमान का अक्स दिखाता था। शहर में दरख्तों के बहताज शहर मॉस्टर को किसी तस्वीर की तरह मुकम्मल करती थी। अलिफ तेज तेज चलती तकरीबन भाग रही थी। इसे अच्छी तरह पता था कि इसे कहाँ जाना है। ये नाम दाऊद सुल्तान, इसके दिमाग में हलचल सा मचा गया था। इसने कभी नहीं सोचा था कि इसे यहाँ का रुख करना पड़ेगा। इसे उम्मीद थी जिस चीज़ को वो लेने यूं अचानक बाहर निकल आई थी वो अपनी सही सलामत शक्ल में हो। लब चबाते इसके चेहरे पर फिक्रिया साया फैले थे। शहर मॉस्टर पर के पुराने बाजार से गुजरने के बाद इनका रुख इन छोटे से झोंपड़ों नुमा पक्के घरों की जानिब था। यहाँ गरीब शहरियों का बसेरा था। इस जगह के घर काफ़ी पुराने थे। शहर इसके इलाके पर ज़्यादा काम नहीं किया गया था। वो ऊंची नीचे रास्तों से होती हुई चंद घरों के अकब में नस्ब एक पोस्ट बॉक्स तक आई थी। इसने पोस्ट बॉक्स के बराबर मौजूद बड़े बड़े पत्थर को सरकाया। इतने सालों बाद क्या वो यहाँ मौजूद होगा? इसे दीमक खा नहीं गई होगी? सोचते हुए इसने इसी जगह पर जहाँ से पत्थर हटाया था वहाँ मौजूद बारिश के बायस नमसी मिट्टी पर उंगली से चांद से मिलता जुलता एक निशान बनाया था। एलिफ ने आंखें बंद की। उफ, शायद ये काम ना करे। दिल गोया सीने से बाहर आने को था, तभी जमीन में गड़गड़ाहट सी हुई। इसने बुखलाकर आंखें खोली। जिस जगह से वो निशान बनाया था वहां जमीन पर चौकोर शक्ल में किनारे से उभरने लगे थे। इसने हवास बाख्ता होते हुए इर्द गिर्द देखा। कोई नहीं था वहां। दूर कुछ लोग खड़े थे, लेकिन अगर वो इसकी जानिब रुख करते भी तो इसे न देख पाते। वो इस खाली सुनसान पड़े घर की ओट में थी। जमीन पर धूल से अटा जंग आलूद लोहे का डब्बा उभर आया था। अब इसने इस डब्बे पर कुछ अल्फाज लिखे थे, अरबी रस्मुल खत। लेकिन ये अरबी नहीं थी, ये पर्शियन ज़बान लगती थी। जंगालूद डब्बे के ढक्कन के पास धूल सी हवा में तहलील हुई। इसने ढक्कन खोल दिया। हाथों की लर्जिश पर इसका कोई काबू ना रहा था। अंदर पड़े खत को देखकर इसने एक लम्हे के लिए इसका दिल डूबा, कहीं लिखाई मिट ना गई हो। नए अंदेशे ने इससे परेशान किया था। खत हाथ में लेकर इसने डबडबाती आंखों से खोला था। कई दिल दहला देने वाले मनासिर नजरों के सामने घूमे थे। खत की लिखारी बारीक थी और किसी और जुबान में, लेकिन पढ़ने के काबिल थी। दाऊद सुल्तान, आखिरी उम्मीद, मासत मन अरा, रदा बाहर, दोदी शमा, तहवील दादाम, मसूलियत, हिफ्ज आन, बरहदा शमासत। दाऊद सुल्तान हमारी आखिरी उम्मीद है। इसे मैंने तुम दोनों के हवाले किया है। इसे महफूज रखना तुम लोगों की जिम्मेदारी है। आसमान इस औरत के सर पर आन गिरा था। फटी फटी आंखें लिए वो कुछ सातों के लिए साकत बैठी रही थी। फिर इसने इसके हवास बहाल होने पर इस खत को लपेटा था और घुटनों तक आते ढीले गाउन की जेब में डाल दिया था। इसने वही अमल दोबारा दोहराया जो कुछ देर पहले किया गया था। जमीन पर वही निशान बनाते ही वो लोहे का डिब्बा जमीन में धंसकर गायब हो गया था। अलिफ ने वहां मिट्टी बराबर की और इस भारी पत्थर को वापस अपनी जगह पर मुश्किल धकेल दिया। इसे परीसा को खबरदार करना था, वरना वो मुश्किल में पड़ सकती थी। इसे दाऊद सुल्तान नामी शख्स से इसे खबरदार करना था और इससे नहीं मिल सकती थी और वो खतरे में थी। चलिए जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।
दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।